अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं एच के वॉइस स्टोरी से मुखातिब हूँ। आप मुझे देख रहे हैं एच के वॉइस स्टोरी पर। दोस्तों, दुनिया का हर इंसान अपने मुल्क से मोहब्बत करता है। इंसान जहाँ पर पैदा होता है उस जगह से कुदरती लगाव हो जाता है, लेकिन कुछ लोग इतने गद्दार होते हैं कि चंद टकों के लिए अपने मुल्क को ही बेच देते हैं। आज इसी वीडियो में मैं आपको अपने ईमान और मुल्क को बेचकर बदनाम करने वाले गद्दार तरीन पाकिस्तानियों के बारे में बताने जा रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो आइए चलते हैं स्टोरी की तरफ। अदनान समी। दोस्तों, आप में से बहुत से लोग फेमस सिंगर अदनान समी को जानते होंगे। कहने को तो ये एक पाकिस्तानी सिंगर है, लेकिन इसने भी पाकिस्तान से गद्दारी करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उसे शुरू से ही सिंगिंग करने का शौक था, लेकिन ये शौक पाकिस्तान में रहकर सिंगिंग करने के बजाय इंडिया में चला गया, जिससे उसे काफ़ी फेम मिला। असल में ये इंडिया में विजिट वीज़ा लेकर गया था, इसलिए काफ़ी सालों तक ये इंडिया के तरले करके अपना वीज़ा एक्सटेंड करवाता रहा। खैर, 2015 में जब मोदी की हुकूमत आई तो उसने इंडिया नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर दिया। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस गद्दार ने इंडिया से अपनी वफादारी साबित करने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ तरह तरह की बातें बकना शुरू कर दी। इंडिया गवर्नमेंट ने उसे पाकिस्तान से गद्दारी के एजाज में इंडिया नेशनलिटी तो दे दी, लेकिन जब भी इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान तनाज़ा बनता है तो इस गद्दार को सबसे पहले शक की निगाह से देखा जाता है और उसे अपनी सफाई देने के लिए जगह जगह पाकिस्तान के खिलाफ बातें करनी पड़ती हैं, ताकि ये साबित कर सकें कि इंडिया का वफादार है। इससे बड़ी और जलालत भला क्या हो सकती है। अगर मैं अपने मुल्क का मैं प्यार का इजहार करता हूँ, आई लव इंडिया, तो उनको वहाँ पे तकलीफ होती है कि भाई व्हाई डू यू लव इट। दूसरे बॉर्डर की दूसरी तरफ बड़ी तकलीफ हुई है कि मैं इंडियन सिटीजन बन। तारिक फातेह। दोस्तों, तारिक फातेह का शुमार पाकिस्तान के उन मुनाफिक लोगों में होता है जो खुद को कहते तो मुसलमान हैं, लेकिन असल में वही इस्लाम के बड़े दुश्मन हैं। ये शख्स न सिर्फ मुल्क का गद्दार है, बल्कि इस्लाम का भी बहुत बड़ा मुजरिम है। ये एक जर्नलिस्ट और राइटर था। 1970 में उसने कराची के एक न्यूज़पेपर कराची सन्स में काम करना स्टार्ट किया। फिर 1972 में उसे पाकिस्तान टेलीविज़न का इन्वेस्टिगेट जर्नलिस्ट बना दिया गया, लेकिन क्यों कि ये एक अपने मुल्क का गद्दार और दुश्मन था, इसलिए उसने स्टूडेंट को इस्लाम और पाकिस्तान के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। जब ज़ियाउल हक का दौर चल रहा था, ये शख्स सऊदी अरब चला गया और वहाँ जाकर कनाडा की इमिग्रेशन अप्लाई कर दी और कनाडा शिफ्ट हो गया। लेकिन पाकिस्तान से जाने के बाद भी ये पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करना बंद नहीं हुआ। कुछ अरसा पहले ये शख्स इंडिया गया और वहाँ भी उसने कई एक्सट्रीमिस्ट्स के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ काफ़ी प्रोपेगेंडा किया। ये गद्दार आए दिन पाकिस्तान से अपनी नफरत का इजहार करता रहता है, लेकिन एक मशहूर कहावत है कि कुत्ता जब किसी गाड़ी के पीछे भागता है तो सिर्फ अपना ही नुकसान करता है। सो इसकी बातों का किसी पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन बहरहाल अगर ये किसी पाकिस्तानी के हाथ लग गया तो इसका सॉफ्टवेयर ज़रूर अपडेट हो जाएगा। ना ना, ये हिजाब मर्दों के लिए भी है ना। अच्छा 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 अच्छा। हाँ, तो अब देखिए, मैं यूं करके फिर मैं यूं करके, आप अपनी निगाहें कम कर दीजिए हुजूर। अच्छा अच्छा, हाँ वो लिखा है ना, वो सूरत 24वीं सूरत की 30वीं आयत की, आदमियों नहीं को आती अपनी हमें नजरें स्कूल नीची की। रखनी चाहिए। नीची रखूंगा तो बात कैसे करूंगा हुजूर से। अल्ताफ़ हुसैन। दोस्तों, अल्ताफ़ हुसैन को कौन नहीं जानता। ये एक मशहूर पॉलिटिशियन और एमक्यूएम का फाउंडर था। अल्लाह ताला ने उस इंसान को बहुत इज़्ज़त और शोहरत से नवाजा था। ख़ास तौर पर कराची में तो उसके नाम का सिक्का चलता था। कराची के लोग अल्ताफ़ हुसैन को इतना चाहते थे कि उसके एक इशारे पर पूरा शहर बंद हो जाता था, लेकिन अफसोस से उसे ये इज़्ज़त रास नहीं आई। ये इतना बड़ा गद्दार निकला कि उसने लोगों के अंधे एतमाद का फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया। उसने लोगों का इस्तेमाल करके सियासत में अपनी जगह बनाई और फिर उन लोगों को दूध से मक्खी की तरह निकाल दिया। जब आहिस्ता आहिस्ता उसके पुल खुलना शुरू हुए तो आवाम ने उसे नफ़रत करना शुरू कर दी। जब उसने देखा कि पाकिस्तान की आवाम उसके ख़िलाफ़ हो रही है तो वो फ़ौरन चला गया और वहाँ जाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने उसे गद्दार करार दे दिया और उसके पाकिस्तान आने पर पाबंदी लगा दी। पाकिस्तान से दफ़ा होने के बाद भी उसे सुकून नहीं आ रहा था।
یہ لندن گیا اور وہاں بیٹھ کر اس نے پاکستان میں دہشت گردی، ٹارگٹ کلنگ، مرڈرز اور اس طرح کے اور کئی فسادات پلانا شروع کر دی۔ آج بھی یہ جگہ جگہ پاکستانی فوج اور حکومت کے خلاف بکواس کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس سے بڑی غداری اور بلا کیا ہو سکتی ہے؟ جہاں سے اچھا دوستاں ہمارا پاکستان پوری دنیا کے لیے ایک ناسور ہے، پاکستان دنیا کے لیے ایک عذاب ہے۔ پاکستان مرد آباد، پاکستان مرد آباد۔ حسین حقانی۔ دوستو، یہ جو شخص صاحب دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان کے سب سے نامور غداروں میں سے ایک ہیں۔ یہ ایک جرنلسٹ، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ اور فارمر پاکستانی ایمبیسڈر تھا۔ اس نے سیاست میں اس وقت قدم رکھا جب ضیاء الحق کا دور چل رہا تھا۔ پہلے یہ ایک جرنلسٹ تھا لیکن آہستہ آہستہ اس نے پولیٹکس اپنی قدم جما لیے کہ جب 1990 میں نون لیگ کی حکومت آئی اور نواز شریف وزیر اعظم بنا تو یہ نواز شریف کا اسپیشل اسسٹنٹ بن گیا تھا۔ اس شخص کی غداری کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ یہ 3 سال تک یہ نون لیگ کے نعرے لگاتا رہا، لیکن جیسے ہی 1993 کے الیکشن میں نواز شریف ہارا اور بینظیر بھٹو جیتی تو یہ کرکٹ کی طرح رنگ بدلتا ہوا پیپلز پارٹی میں شامل ہو گیا۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اس نے پیپلز پارٹی کی اتنی خوش آمد کی کہ آصف علی زرداری نے اسے نہ صرف اپنے پارٹی کا اسپوک پرسن بنا دیا بلکہ ہاؤس بلڈنگ فائلرز کا بھی چیئرمین بن گیا۔ اس کے بعد اسے سری لنکا میں پاکستانی سفیر کے طور پر تعینات کر دیا گیا۔ پھر 2008 میں یہ امریکہ میں پاکستانی ایمبیسڈر بن گیا۔ جب یہ امریکہ میں گیا تو وہاں جا کر انگریزوں کو خوش کرنے کے لیے پاکستان کے خلاف بکنا شروع کر دیا۔ پہلے اس غدار نے امریکیوں کے سامنے پاکستان کو گالیاں دی، پھر پاکستان کے خلاف ایک کتاب لکھی جس کا نام پاکستان بٹوین ماسک اینڈ ملٹری تھا۔ کتاب میں اس نے پاکستانی فوج اور پاکستان اور اسلام کے خلاف بہت ہی غلط الفاظ لکھے تھے۔ اس نے ہر وہ کام کیا جس سے پاکستان کو نقصان پہنچتا تھا۔ آخرکار اس غدار کو پاکستان سے نکال دیا گیا اور اب یہ امریکہ کے تلوے چاٹتا ہے۔ ماروی سرمد۔ دوستو، میرا جسم میری مرضی کا نعرہ تو آپ سب نے سنا ہی ہوگا، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ واہیات نعرہ شروع کرنے والی عورت اصل میں ہے کون؟ اس کا نام ماروی سرمد ہے اور یہ اس وقت پاکستان میں بے حیائی پلانے کے لیے بہت زیادہ فیمس ہیں۔ یہ ایک جرنلسٹ اور سوشل ڈیموکریٹس ہیں۔ یہ عورتوں کے حقوق کے نام پر پاکستانی عورتوں میں کھلے عام بے حیائی پلا رہی ہیں۔ اس نے سب سے پہلے اپنے نیٹ ورک کے ذریعے پاکستانی عورتوں میں مغربی کلچر پلانے کی کوشش کی۔ انگریزوں جیسے طور طریقے اور انگریزوں جیسے کپڑے پہننے کی کوشش اس کے مردوں نے جان بوجھ کر عورتوں کو برقعے میں قید کر رکھا ہے، حالانکہ انہیں پردہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اور یہ کہنا تھا ماروی سرمد کا، اور میں صدقے جاؤں ہماری اسلامی بہنیں اتنی عقل مند ہیں کہ اس کی باتوں میں آ کر اسلام کی اصولوں تک کو بھول گئی اور میرا جسم میری مرضی کے بینرز لے کر سڑکوں پر نکل آئی۔ اس کی جرحانہ باتوں میں آ کر پتہ نہیں کتنی عورتوں نے اپنے ہنستے کھیلتے گھر اجاڑ دیے اور اپنی زندگیاں برباد کر لی۔ یہ عورت اتنی واہیات ہیں کہ اس نے لائیو ٹی وی پر دینی رہنماؤں سے بھی بدتمیزی کی۔ بیسیکلی یہ پاکستان سے اسلام کے پردے والے قانون کو ختم کر کے عورتوں کو بے پردہ کرنے کے چکر میں لگی ہوئی ہیں۔ اب اس سے بڑی حماقت اور بلا کیا ہو سکتی ہیں؟ قمر باجوہ۔ دوستو، باجوہ کو کون نہیں جانتا؟ یہ شخص پہلے ہی بہت فیمس تھا لیکن بعد میں اس کے کرتوتوں نے اس سے اور زیادہ مشہور اور فیمس کر دیا۔ یہ پاکستان کے آرمی کا چیف آف آرمی سٹاف رہ چکا ہے۔ کہنے کہ تو یہ ایک محب الوطن تھا، لیکن غداری کی جتنی حدیں اس نے کراس کی اتنی شاید ہی کسی نے اور کی ہوگی۔ اس نے پاکستان سے پیسہ لوٹ کر اپنے پورے خاندان کو ارب پتی بنا دیا۔ 2016 تک اس شخص کے پاس کوئی خاص سیٹس نہیں تھے اور یہ بھی ایک نارمل زندگی گزار رہا تھا، لیکن صرف 6 سال کے اندر ایک دم سے اس کے پیسے اتنے زیادہ بڑھ گئے کہ عام انسان اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ 2021 میں اس کی بیگم عائشہ امجد 2 ارب روپے کے مالک بن گئی۔ اس کی بیگم کے نام پر بے شمار پلازے، پلاٹس اور ہاؤسز بھی نکل آئے، یہاں تک اس کے پاس کروڑوں کے بانڈز اور فورن کرنسی پہ کیش میں موجود تھی۔ صرف اتنی ہی نہیں بلکہ اس کی بہو مہنور سائبر بھی کچھ کم نہیں نکلی۔ جب اس کے ایسٹس کو کاؤنٹ کیا گیا تو اس کی بہو کے پاس 1271 ملین کے ایسٹس موجود تھے۔
हालांकि 2018 तक उसके नाम पर भी कुछ नहीं था, लेकिन जैसे ही उसकी शादी कमर बाजवा के बेटे से हुई, ये रातों रात मालामाल हो गई। बाजवा के काफ़ी और भी फैमिली मेंबर्स अचानक से अमीर हो गए। उन्होंने इंटरनेशनल बिजनेस स्टार्ट कर दिए और बाहर के मुल्कों में प्रॉपर्टीज़ भी खरीद ली। सोचने की बात यह है कि कोई बंदा पाकिस्तान जैसे कर्जों में डूबा हुआ मुल्क में रहकर इतना अमीर कैसे हो सकता है। इसके अलावा साइफर और रेजिम चेंज के बारे में तो आप सब जानते ही हैं। बेसिकली पाकिस्तान की सरहदों की इस मुहाफिज ने ही अपने मुल्क को बेच दिया। ऐसे लोगों को सच में डूब मरना चाहिए। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।